बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। 28 और 29 दिसंबर की दरमियानी शब ताज़ा तरीन खबरें, तलात और तबसरे, पाकिस्तान के हालात वाक़यात और सियासी सूरत हाल का लेते हैं जायजा। पहली खबर है लाहौर से। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल खान अफरीदी इमरान खान साहब की हिदायत पर स्ट्रीट मूवमेंट का आगाज कर चुके हैं और उनका पहला पड़ाव था लाहौर में। 3 दिन उन्होंने क़याम किया और 3 दिन क़याम करने के बाद वो वापस पेशावर पहुंच गए हैं। इस दौरे की कुछ मज़ीद तफसीलात, आखिरी दिन उन्होंने क्या किया और किस किस से मुलाकात की, उसके बारे में आपको आगाह करेंगे। और साथ ही साथ तफसीली मुलाकात हुई सोहेल खान अफरीदी की वहाँ के मीडिया पर्सनस के साथ, रिपोर्टर्स के साथ, बीट रिपोर्टर्स उनके साथ हुई और एंकर्स थे, यूट्यूबर्स थे और ब्यूरो चीफ्स थे, यानी कि तमाम जूनियर सीनियर जर्नलिस्ट एक ही सफ में खड़े हो गए। महमूद अयाज उनसे तफसीली नशिस्त की और इस तरह की महफिल और इस तरह की नशिस्त जो है वो लाहौर के मीडिया को वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज साहिबा के साथ कभी भी उनको नसीब नहीं हुई। उसकी रीज़न ये है कि वहाँ पे बुलाया जाता है मनपसंद लोगों को, लाइक माइंडेड को, जो सिर्फ उनकी ज़ुबान बोलें, उनके मफादात, उनका नैरेटिव और उनकी बल्ले बल्ले करें, इसके अलावा किसी को नहीं बुलाया जाता। बहरहाल वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा से मुलाकात हुई और तमाम के तमाम जो जूनियर बीट रिपोर्टर्स से लेकर एंकर पर्सनस तक, ब्यूरो चीफ तक, सबको एक ही नशिस्त में बुलाया गया और सोहेल खान अफरीदी साहब ने दिल खोल कर उनसे सवाल पूछे और फिर उनके जवाबात भी दिए। मेरी बात हुई मुख्तलिफ जर्नलिस्टों के साथ, हमारे उसमें बहुत सारे अपने दोस्त मौजूद थे, उनसे बात हुई तो मैंने कहा ज़रा तफसील बताइएगा कि क्या मामला हुआ और क्या तासुर क्या है। तो उन्होंने कहा जी कि उनके जो मुखालिफिन हैं, इवन पीटीआई के मुखालिफिन जो सहाफ़ी हैं, वो भी हैरान रह गए कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल खान अफरीदी ने उनके साथ जो नशिस्त की और उन्होंने बड़े मुदल्लल अंदाज में जवाब दिए, मंतक के साथ जवाब दिए और वाज़े किया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिर्फ और सिर्फ इमरान खान साहब से हिदायत लेगी और उन्हीं की हिदायत पे आगे बढ़ेगी। और इस बात का बहुत ज़्यादा उन्होंने कहा कि पुरुमीद है कि इमरान खान साहब रिहा भी होंगे और दोबारा इक़्तिदार के ईवानों में भी जाएंगे, वज़ीर आज़म भी बनेंगे, क्योंकि ये वक्त जो है वो तेज़ी से गुजर रहा है और हम बड़े पुरुमीद हैं। इसके साथ साथ सोहेल खान अफरीदी ने बताया कि वो अब कराची का भी दौरा करेंगे, सिंध का भी दौरा करेंगे, कोयटा भी जाएंगे, बलूचिस्तान, और अब वो निकलेंगे और पूरे लोगों को, आवाम को मोबिलाइज करेंगे, पार्टी को मुतहर्रिक करेंगे और इस सिलसिले में जो है वो जिस हद तक भी इमरान खान साहब की हिदायत हैं उन पर अमल किया जाएगा। इसके साथ साथ तमाम जो उनके मुखालफिन थे उन्होंने भी सवालात पूछे कि जनाब ये बताइए कि मुज़ाकरात जो हैं वो, एक तरफ आप स्ट्रीट मूवमेंट चला रहे हैं, दूसरी तरफ मुज़ाकरात, तो उन्होंने कहा कि मुज़ाकरात का इख्तियार जो है वो अचकज़ई साहब के पास है और इमरान खान साहब ने कहा है कि अचकज़ई मुज़ाकरात करेंगे और जो भी करना है उनसे, जिसने बात करनी है अचकज़ई साहब से करें। और दूसरा उन्होंने कहा कि हमें पार्टी को बतौर पार्टी हमें हिदायत मिली है कि हम स्ट्रीट मूवमेंट का आगाज़ कर चुके हैं, इसलिए पॉलिसी इमरान खान की होगी, वो मुज़ाहमत की हो, वो मुफाहमत की हो, मुसालियत की हो, लेकिन एक बात तयशुदा है कि हमारी किसी इदारे से किसी किस्म की कोई लड़ाई नहीं है। हम सिर्फ चाहते हैं कि हमारा चोरी शुदा मैंडेट वापस किया जाए, जमहूरियत बहाल की जाए, आइन की बालादस्ती होनी चाहिए, कानून की हुक्मरानी होनी चाहिए और इमरान खान साहब से मुलाकातें बहाल की जाएं। और क्योंकि पार्टी की मामलात हैं, हुकूमती मामलात हैं, हम इमरान खान साहब के साथ मुशावरत करना चाहते हैं और अगर ये नहीं करने दी जाएगी तो फिर इसका मतलब है कि हुकूमत जो है वो हमें स्पेस देने के लिए तैयार नहीं। एक बात दूसरी, सोहेल खान अफरीदी साहब ने लाहौर में जी जो मुलाकातें की, वो कुछ मुलाकातें बता चुका हूँ, लेकिन यूएई में तकरीबन 15 महीने से कैद है यूएई में 2 पाकिस्तानी नौजवान, जुनैद जहांगीर और सलमान रजा, और उनको नाहक गिरफ्तार किया हुआ है। हम भी यूएई की गवर्नमेंट से मुतालबा करेंगे कि उनको रिहा किया जाए और उनको आज़ाद ज़िंदगी गुजारने की जाएगी, उनको मौका दिया जाए, क्योंकि उनको किसकी शिकायत पर और सोशल मीडिया एक्टिविस्ट के तौर पे उनको गिरफ्तार किया है, तो मेरा ख्याल है कि वो पाकिस्तानी हैं और उनके लिए सहूलत मुयस्सर करनी चाहिए यूएई की गवर्नमेंट को। तो सोहेल अफरीदी उनके घर गए, जुनैद जहांगीर के घर और सलमान रजा के घर, और उनकी फैमिली से इजहार यकजहती भी किया। इसके साथ साथ कल उन्होंने मुलाकात करने की कोशिश की, वो गए जनाब हसन न्याजी साहब के घर की तरफ और उमर सरफराज चीमा के घर की तरफ। तो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को
اور ان کی کابینہ کو اور دیگر رہنماؤں کو روک لیا گیا اور انہیں کینٹ اور کنٹونمنٹ ایریا میں داخل نہیں ہونے دیا گیا، اور وہاں پہ موجود جو فوجی چوکی ہے وہاں پہ ان کو روک دیا گیا اور ان کو آگے نہیں جانے دیا گیا۔ تو ان سے پوچھا سہیل خان افریدی نے کہ کیا اس سے آگے جو ہے وہ پاکستان نہیں ہے؟ تو انہوں نے کہا نہیں، پاکستان ہے، اور لیکن ہمیں حکم ہے کہ آپ کو آگے نہیں جانے دیں۔ تو یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ پھر 9 مئی کو یہ کیسے ممکن ہوا کہ 9 مئی کو کینٹ ایریا میں، کنٹونمنٹ ایریا میں اور سب کچھ توڑ پھوڑ ہوتی رہی، سب کچھ ہوتا رہا، لوگ آتے رہے جاتے رہے، شر پسند پھرتے رہے، گاڑیاں توڑتے رہے، آگ لگاتے رہے، تو وہ سب کچھ کیا تھا؟ اور اس دن یہ سیکورٹی کہاں تھی؟ کیونکہ اگر ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ کنٹونمنٹ ایریا میں، کینٹ ایریا میں نہیں جا سکتا، اور حالانکہ وہ ایک چیف ایگزیکٹو ہے اور وہ ریاست کہلاتا ہے، اگر ریاست پاکستان کو کنٹونمنٹ ایریا میں، کینٹ ایریا میں آگے نہیں جانے دیا گیا اور ان کے لیے نو گو ایریا بنا دیا گیا، تو اس کا مطلب ہے کہ 9 مئی کو پھر راستے کھول دیے گئے تھے، اور 9 مئی کو روکنے والا کوئی نہیں تھا۔ اگر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا، جو کہ بھاری بھرکم پروٹوکول کے ساتھ جاتے ہیں، اگر ان کو روکا جا سکتا ہے اور ان کو داخلے سے منع کیا جا سکتا ہے اور ان پہ حکم چل سکتا ہے، تو پھر 9 مئی کو کیا تھا؟ 9 مئی کو پھر یہ سب کچھ کیوں نہیں کیا گیا؟ تو 9 مئی کا بیانیہ از خود جو ہے وہ فنا ہو گیا ہے۔ اب ایک آگے بڑھتے ہیں، 9 مئی کے حوالے سے ایک خبر اور بھی ہے، وہ بھی ذرا شیئر کر لیں آپ سے، کہ جنرل فیض حمید صاحب، ان کو سزا سنائی گئی، اور سزا سنانے کے بعد پہلے تو وہ ساری بات آپ کو علم ہے، میں ریپیٹ نہیں کروں گا کہ کس طریقے سے ان کا میڈیا ٹرائل کیا گیا اور بتایا گیا کہ جناب سب کچھ، بہت کچھ ان کے پاس ہے، اور کبھی ان کو کہا گیا کہ سزائے موت ہو جائے گی، کبھی کہا گیا 25 سال ہو جائے گی، کبھی کہا گیا کہ وہ انڈیا کے طرح آتے ہیں، کبھی کچھ، تو لیکن کھودا پہاڑ نکلا چوہا، اور وہ بھی مرا ہوا۔ اور جب سزا سنانے کا وقت آیا تو جنرل فیض حمید صاحب کو سزا سنانے کے لیے نہ ہی عدالت لگی، نہ ہی ان کے وکیل کو عدالت پہنچنے کا موقع دیا گیا، اور نہ ہی جنرل فیض حمید کو عدالت میں پیش کیا گیا، اور ایک پریس ریلیز جاری کر کے معاملہ ختم کر دیا گیا۔ اور اس کے بعد اب سابق DGISI جنرل فیض حمید نے آج اپیل فائل کر دی ہے اور اپنی سزا کے خلاف، اور یہ اپیل فائل کی ہے آرمی چیف فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب کے سامنے، کیونکہ یہی طریقہ ہے۔ اور ملٹری کورٹ نے سابق DGISI کو 14 سال قید کی سزا سنائی تھی، اور ان کو اب اپیل انہوں نے فائل کر دی ہے آرمی چیف کے سامنے۔ اب یقیناً آرمی چیف جو ہے وہ یہ اپیل خارج کر دیں گے۔ اس کی وجہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ کیوں خارج کریں گے، کیونکہ جنرل فیض حمید کو یہ کہا گیا کہ 9 مئی کے حوالے سے خبریں چلوائی گئیں، پہلے تو خبریں چلوائی گئی، اور ان خبروں کے بعد ہی ہم نے کہا تھا چیک تو کیا جائے کہ معاملہ کیا ہے، تو ان کو کہا گیا کہ آپ 9 مئی کا ملبہ جو ہے وہ عمران خان پہ ڈال دیں، اور بتائیں کہ یہ عمران خان نے باقاعدہ طور پہ ویل آرگنائزڈ، منظم طریقے سے سوچی سمجھی سازش کے تحت یہ سب کچھ کیا ہے، اور یہ عمران خان نے پلان کیا تھا، اور یہ آپ بیان دے دیں۔ تو جنرل فیض حمید نے ایسا کوئی بھی بیان دینے سے انکار کر دیا، کیونکہ یہ شرط ان پہ، یہ آفر ان کو کی گئی جب سزا سنا دی گئی۔ سزا سنانے کے بعد انہیں کہا گیا کہ ہم آپ کو پتلی گلی سے نکال دیں گے اور ہم آپ کی سزا فوری طور پہ سسپینڈ کر دیں گے، تو بس آپ یہ ایک سٹیٹمنٹ دے دیں۔ کیونکہ اس کے بعد جب یہ توغدو کی جا رہی تھی، کوشش کی جا رہی تھی، تو فیصل واڑا صاحب اور دیگر جو لوگ ہیں انہوں نے یہ خبریں بیان کرنا بھی شروع کر دیں کہ جنرل فیض حمید جو ہیں وہ عمران خان کے خلاف بہت بڑی گواہی دینے کے لیے تیار ہیں، اور اب عمران خان بغاوت، غداری کے مقدمے سے نہیں بچ سکیں گے، اب ان کو ریاست مخالف مقدمے کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو یہ ایک میڈیا ٹرائل تو ضرور تھا، لیکن حقیقت میں یہ کامیاب نہ ہو سکا، اور جنرل فیض حمید نے عمران خان صاحب کے خلاف گواہی دینے سے انکار کر دیا، اور انہوں نے کہا کہ یہ 100% جھوٹ ہے کہ میں ایک ایسی بات کروں جس کا کوئی وجود ہی نہیں ہے، لہذا انہوں نے یہ آفر جو ہے وہ قبول نہیں کی اور انکار کر دیا، جس کے بعد پھر ان کو ایک کال کوٹڑی میں ڈال دیا گیا، اور اب جو ہے وہ ان کو اپیل فائل کرنے کا جو ہے وہ موقع دیا گیا ہے۔ اس سے پہلے یہ بتا دوں کہ میری ذمہ داروں سے بات ہوئی تو ان کو مقدمے کی کاپی نہیں دی جا رہی تھی، اور اس میں بھی کلاسیفائڈ اور ڈی کلاسیفائڈ کا چکر چلایا جا رہا تھا، لیکن اب جو ہے وہ اپیل انہوں نے کر دی ہے، کیونکہ 30 دن کے اندر اندر اپیل کرنا ہوتی ہے، تو آرمی چیف کے سامنے اپیل کی ہے، اور یہ اپیل خارج ہو جائے گی، کیونکہ جو جنرل فیض حمید کو کہا گیا تھا وہ انہوں نے نہیں مانا۔
اور انہوں نے کہا کہ میں کسی قسم کی کوئی جھوٹی گواہی یا کوئی ایسی سازشوں کے تانے بانے میں نہیں پڑنا چاہتا، لہذا آپ نے سزا سنا دی، آپ کی بڑی مہربانی، اب میں جانوں اور عدالتیں جانیں۔ تو لہذا یہ معاملہ جب کھلے گا، جب ہائی کورٹ میں، اوپن کورٹ میں جب یہ مقدمہ آئے گا تب کھلے گا کہ اس کے اندر کیا کیا راز پنہا ہے۔ تو بہرحال کیونکہ جنرل فیض حمید نے سابق آرمی چیف جنرل باجوہ کو، سابق DGISFR جنرل آصف غفور صاحب کو بلایا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ جنرل رضوان، جنرل نوید مختار، ان کو بھی بلایا تھا کہ جی ان کو بھی بلایا جائے، جنرل پاشا کو بلایا جائے، جنرل ظہیر کو بلایا جائے، جنرل باجوہ کو بلایا جائے، وٹنس باکس میں لایا جائے اور اس میں پھر باتیں ہوں گی۔ سابق چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب کو بلایا جائے، شاہ خاقان عباسی صاحب کو بلایا جائے اس وقت جو وزیر اعظم تھے، اور سابق وزیر اعظم عمران خان کو بھی لایا جائے وٹنس باکس میں۔ تو لیکن کسی کو بھی وہاں پہ وٹنس باکس میں نہیں لائے گئے، اور یہاں تک کہ نوٹس بھی ایشو نہیں کیے فوجی عدالت نے۔ تو بہرحال اب دیکھتے ہیں کہ اس معاملے میں کیا ہوتا ہے۔ تو وہ 9 مئی کا جو ہے معاملہ یہ وہیں کا وہیں ہے، اور حسان نیازی صاحبہ کی والدہ نے گفتگو کی اور انہوں نے کہا کہ ہم کسی بھی صورت میں پیچھے نہیں ہٹیں گے، اور انہوں نے کیا کہا ذرا سن لیجئے انہی کی زبانی۔ مجھے تو کوئی میں اس پہ حیران نہیں ہوں، کیونکہ جو ظلم تب سے چلا ہوا ہے اسی طرح ہی ہے، نہ یہ عورت دیکھتے ہیں، نہ بچہ دیکھتے ہیں، نہ بوڑھا دیکھتے ہیں، نہ کسی کا گھر دیکھتے ہیں۔ میرے گھر کے اندر گھسے، میرے جاننے والوں کے گھروں میں گھسے، نہ عورت کی عزت چھوڑی، نہ تو یہ۔ اور میں تو دیکھیں، میں یہی ان سے کہہ رہی تھی، میں نے کہا کہ میں ماں ہوں، میرا بیٹا 2.5 سال سے جیل میں ہے، اور ابھی تک کوئی قصور نہیں بتایا کہ کس چیز کی سزا ہے۔ سزا دے دی ہے، ان کو نہیں پتا دی کس وجہ سے ہے، کوئی انہوں نے ہمیں نہیں بتایا۔ اور ملٹری کیا ہے، ملٹری بھی پاکستان کی ملٹری ہے، ان کو ہمارے سے رابطہ کرنا چاہیے، بتانا چاہیے۔ وہ جیل میں ہے، نہ ان کے پاس رائٹ آف اپیل ہے، نہ رائٹ آف بیل ہے۔ اب وہ جیل میں پڑے ہیں، ان کو کچھ نہیں پتا کہ ہم نے کیا کرنا ہے ان کے ساتھ۔ تو ہم تو اس چیز کے اوپر سوچتے ہیں، اور میں تو ان کو یہ کہہ رہی تھی، میں نے کہا میرا تو سوچتی ہوں جتنی ہم مزاحمت کر سکیں ہم کریں، ہم اس کا مقابلہ کریں، ورنہ یہ ظلم ختم نہیں ہوگا۔ اس کو ہم سب کو مل کے اس کا مقابلہ کرنا چاہیے۔ تو دیکھیں، ظالم تو ڈرپوک بھی ہوتا ہے، ظالم ڈرتا بھی ہے، کیونکہ ظالم کو پتہ ہے اس کے اوپر واپس آئے گا یہ سب کچھ۔ تو سب کو چاہیے اب اس کا مقابلہ کریں، ان سے ڈرنے کی یا گھبرانے کی ہمیں کسی کو بھی ضرورت نہیں ہے۔ یہ خوفزدہ ہیں تبھی یہ کریں، ورنہ یہ میرے گھر آ جاتے تو ان کا کیا ہو جانا تھا، کچھ بھی نہیں۔ لیکن یہ ہر چیز سے ڈرتے ہیں۔ میرا نہیں خیال یہ سو بھی سکتے ہیں، کیونکہ ان کو خوف اتنا ہے کہ ان کو لگتا ہوگا کہ ہمارے ساتھ اب لوگ کیا کریں گے۔ جب ظلم کیا تو ان کے ساتھ ان کا تو بہت برا انجام ہوگا انشاءاللہ۔ تو نورین نیازی صاحبہ تھی، حسان نیازی صاحبہ کی والدہ ہیں، تو بتا رہی تھیں۔ تو معاملہ کچھ ایسا ہی ہے کہ ایک تو آپ نے غیر قانونی غیر آئینی طور پہ سزائیں سنا دی، ایک فالس فلیگ آپریشن 9 مئی کے چکر میں، اور اس کے بعد سزائیں سنانے کے بعد اگلا ظلم یہ ہے کہ ان کو رائٹ آف اپیل نہیں دے رہے، اس سے اگلا ظلم یہ ہے کہ آپ ان کو رائٹ آف بیل بھی نہیں دے رہے، یعنی کہ ضمانت پر رہا بھی نہیں ہونے دے رہے، اور ان کو سول جیلوں میں رکھا ہوا ہے، لیکن وہ فوج کی تحویل میں ہے۔ تو یہ از خود ایک بہت بڑا جو ہے وہ تکلیف دہ اور ظلم ہے، یہ تکلیف دہ نہیں ظلم ہے معاملہ، کیونکہ ایک طرف آپ کہتے ہیں کہ ریاست طیبہ اور ریاست پاکستان ایک ہی چیز ہے، تو یہ ریاست طیبہ میں یہ کچھ نہیں ہوتا، اتنا ظلم نہیں ہوتا کہ آپ جھوٹے مقدمات میں بے گناہ لوگوں کو سزائیں سنوائیں اور اس کے بعد پھر مزید ان پہ ظلم کریں کہ ان کو انصاف بھی مہیا نہ کریں، یہ ممکن نہیں ہے۔ اگلی خبر ہے مرزا محمد علی جہلوی صاحب کی، نامور اسکالر ہیں اور ریٹائرڈ سول سرونٹ ہیں، انجینئرنگ کی ہوئی تھی۔ تو وہ پچھلے دنوں ایک توہین مذہب کے توہین رسالت توہین مذہب کے جرم میں ان کو جانا پڑ گیا اڈیالہ جیل میں۔ اب وہ رہا ہو گئے ہیں ضمانت پر اور ان کو مبارکباد، اور واپس آ کے انہوں نے ایک انٹرویو دیا ارشاد بھٹی صاحب کو، اور اس میں ان کا جو انٹرویو کا پورا مغز ہے اور وہ یہی ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ بہت ہی پرباش زندگی گزار رہے ہیں اڈیالہ جیل میں، اور ان کو 1 چکی نہیں 6 چکیاں دی ہوئی ہیں۔ تو میں آپ کو بتا دوں کہ 6 چکیاں نہیں ہیں، وہ 1 چکی ہے اور باقی چکیاں خالی پڑی ہیں، کیونکہ اس کے بعد ان کو 1 چکی میں بند کیا ہوا، وہی جو ڈیتھ سیل کال کوٹڑی نظر آتی ہے 6 بائی 8 فٹ کی، اور اسی میں ان کو قید رکھا جاتا ہے۔ باقی تینوں چکیاں جو ہیں وہ باقی 5 چکیاں وہ خالی پڑی ہیں، اور وہ وہاں پہ، اور وہ بھی اسی طرح کی چکیاں ہیں جیسی کہ ان کی اپنی کال کوٹڑی ہے۔ تو پہلی بات تو یہ ہے، یہ جو کہا جاتا ہے کہ جناب، تو اس کے علاوہ اس پورے ایریا کو جو ہے وہ سخت سیکورٹی حصار میں رکھا ہوا ہے۔ ظاہر ہے
एक चक्की जो है या एक कार कोठरी जो है वो अलग से नहीं होती, बल्कि वो 2-2, 4-4, 6-6 एक बरामदा टाइप होती है, उसके आमने सामने बनी होती हैं। तो ये मिर्जा साहब ने ये बाहर आके जो नक्शा पेश किया है उसमें उन्होंने कहा कि देसी घी की खुशबू आती थी, इस तरह की बातें भी की हैं। तो ये खुद अरशाद भट्टी साहब ने उनसे काफ़ी सवालात किए हैं। तो बुनियादी जो समझा मतमा नज़र उनका नज़र आता है वो यही है कि बाहर जाके बताया जाए कि जनाब मैं खुद इमरान खान के साथ वाली चक्की में गिरफ्तार था, वहाँ पे अरेस्ट था, तो मैंने वो चीज़ें देखी। फिर उन्होंने कहा कि वो जो मुशक्कती जाता था कि उनके मुशक्कती से वो क्रिकेट की बातें करते थे। फिर एक बात उन्होंने एडमिट कर ली कि जी 4 नवंबर के बाद मैंने उनकी आवाज़ नहीं सुनी, और 4 नवंबर के बाद कोई हमने नहीं देखा और पूछा भी नहीं। तो ये है असल मामला कि उनको कैद तन्हाई में जब रखा गया है तो उसका कैद तन्हाई में ही उनको असल में तकलीफ दी गई है, इमरान खान साहब को, बुशरा बीबी को भी और इमरान खान को भी। तो 4 नवंबर पूरे का पूरा नवंबर का महीना जो है उनको अरेस्ट रखा गया और कैद तन्हाई में रखा गया, और उसकी वजह यह थी कि 26 नवंबर आ रहा था और उनका खतरा था कि 26 नवंबर को बहुत बड़ी कॉल ना दे दी जाए, इसलिए भी ये सब कुछ किया गया। अब दिसंबर भी गुजर गया और अभी भी उनकी मुलाकात नहीं हो रही। तो बहरहाल मिर्जा जेल साहब जो हैं उनके अमाल उनके साथ बहरहाल उन्होंने जो वहाँ पे देखा वो अपने अंदाज में उन्होंने बयान करने की कोशिश की। अगली खबर है जनाब, और वो है एमएल वली खान, एएनपी के सरबराह, सूबाई सरबराह हैं, और उन्होंने कहा कि जी निजकारी के नाम पर फौजकारी हो रही है और प्राइवेटाइजेशन नहीं, उन्होंने कहा कि प्राइवेटाइजेशन नहीं हो रही बल्कि मिलिटराइजेशन हो रही है, और पीआईए 10 अरब का ड्रामा रचाकर फौजी फर्टिलाइजर को लेकर जा रहा है और हम ऐसी निजकारी को मुस्तरद करते हैं। ये उन्होंने एमएल वली खान ने पेशावर में खिताब किया है, और एक बार फिर उन्होंने फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब और हुकूमत को आड़े हाथों लिया है और प्राइवेटाइजेशन को मिलिटराइजेशन का नाम उन्होंने दिया है और निजकारी को उन्होंने फौजकारी कहा है। और उसकी वजह इसकी बैकग्राउंड आपको बताता चलूं कि उसकी बैकग्राउंड में यही बात की जा रही है कि आरएस हबीब जो है उनको आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब ने बुलाकर कहा कि आप पीआईए ले लें, और उन्होंने फिर पीआईए ले ली और उनको पीआईए दे दी गई। तो जब पीआईए दे दी और उन्होंने ले ली तो उसके बाद फिर अब जो है वो फौजी फर्टिलाइजर जो है उनके पार्टनर बन गए। फौजी फर्टिलाइजर जो है उनको GHQ वो जो है डील करता है, फौजी फाउंडेशन के अंडर आते हैं, तो इसलिए ये अज़खुद जो है मामला सारे का सारा जो है वो बनता जा रहा है मुतनाज़े। और अगली खबर है जनाब, शाहिद खान का नवाज़ साबिक़ वज़ीर आज़म है और अंदर के हालात जानते हैं, एस्टेब्लिशमेंट को भी जानते हैं। तो उन्होंने कहा कि पहला फॉर्म 47 जो है वो फातिमा जिन्ना के खिलाफ इस्तेमाल हुआ था, और फातिमा जिन्ना को हराने के लिए और अयूब खान को जितवाने के लिए जाली फॉर्म 47 पहली दफ़ा फातिमा जिन्ना के खिलाफ इस्तेमाल हुआ, क्योंकि फातिमा जिन्ना इलेक्शन जीत चुकी थी मोहतरमा, और लेकिन उनको ज़ाहिर है हरवाना था, हरवा दिया, और जनरल अयूब खान साहब को सदर बनाना था, उनको बना दिया गया। अगली खबर है वो है जनाब, फूड स्ट्रीट से एक नौजवान 7 लोगों को गिरफ्तार किया गया, क्योंकि फूड स्ट्रीट में जाना था जनाब सोहेल खान अफरीदी साहब ने। उससे नेक्स्ट खबर, लीबिया के साथ एक असलहा डील की थी और जनाब गए थे फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब और लीबिया का दौरा किया था, और वापस आके बताया था कि $4 अरब की कोई मुआहदा हुआ, दिफाई मुआहदा हुआ और लीबिया हमसे असला खरीदेगा। लेकिन बाद में पता चला कि वो जिन फील्ड मार्शल को मिले हैं वो फील्ड मार्शल की जो हुकूमत है वो आधे लीबिया में है और नाजायज़ हुकूमत है, और उस हुकूमत को अक़वाम मुत्तहिदा रिकॉग्नाइज नहीं करता, बल्कि जो दूसरे लीबिया में हुकूमत है जिसके पास तराबुल्स है, जो लीबिया का दारुल हुकूमत तराबुल्स जिस पे कंट्रोल है, वो असल हुकूमत है और उसी को अक़वाम मुत्तहिदा रिकॉग्नाइज करती है। तो ये खुद एक बहुत बड़ी हैरानकुन बात थी कि फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब एक ऐसी हुकूमत के पास और एक ऐसे फील्ड मार्शल के पास क्यों गए और क्यों मुलाकात की जिनका अपना वजूद ही नाजायज़ था, और उनको अक़वाम मुत्तहिदा तस्लीम भी नहीं करती, और जो तस्लीम नहीं करती तो $4 अरब का जो मुआहदा है वो कैसे हो गया असलह का। अब जो खबरें आ रही हैं वो यही कि जी लीबिया के जो हैं मुफ्ती आज़म उन्होंने एक बाकायदा तौर पे फतवा दिया है और उन्होंने इस डील को
गैर शरई, गैर अखलाकी और गैर कानूनी करार दे दिया है। और उन्होंने कहा है कि जो हुकूमत लीबिया के खिलाफ खड़ी की गई है और जिसको लीबिया खुद तस्लीम नहीं करता, उसके साथ पाकिस्तान का मुआहदा जो है, दिफाई मुआहदा, ये गैर अखलाकी है और ये नहीं होना चाहिए। और इस सिलसिले में उन्होंने आवाज़ बुलंद की है। इसके साथ साथ जी जो मामला है शहजाद अकबर साहब वाला, वो मैं आपको बताता चलूँ, अपडेट साथ साथ देना ज़रूरी है कि शहजाद अकबर साहब का मामला तहकीकात आगे बढ़ रही हैं और खामोशी से आगे बढ़ रही हैं। और शहजाद अकबर साहब जो हैं वो मंगल के रोज़ उन्होंने दोबारा जो एहतजाज होगा पाकिस्तानी हाई कमीशन के सामने लंदन में, उसमें शिरकत का ऐलान भी कर दिया है। और उन्होंने कहा कि वो शिरकत करेंगे, भरपूर शिरकत करेंगे और अपनी आईनी जमहूरी जो हक है वो इस्तेमाल करेंगे और अपना पॉइंट ऑफ व्यू देंगे। तो बहरहाल जी मामला रुक नहीं रहा, मामला आगे की तरफ बढ़ता जा रहा है। फिर वक्त इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।